बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ ठीक ठाक होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे अपने अपने एंड्स पे, अपने अपने घरों में। आज का जो मैं टॉपिक लेकर आई हूँ आपके लिए, बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। आप लोगों के माइंड में जो ये चीज़ें बैठी हुई हैं पहले से ही कि भाई खुराकों से आपके एंडोक्राइन सिस्टम्स इफेक्ट होते हैं, खुराकों से आप लोगों की जो इनफर्टिलिटी के रेट्स हैं वो हाई हो रहे हैं, खुराकों से जो डिमेंशिया के इश्यूज हैं वो एक्सीड कर रहे हैं, खुराकों से जो बच्चों में एडीएचडी और ऑटिस्टिक फीचर्स बढ़ रहे हैं। उसके साथ ही जो हमने मेन कल्प्रिट है ना, हमने उसको छोड़ा हुआ। मेन कल्प्रिट है प्लास्टिक। 1912 में एक स्टडी हुई थी, डॉक्टर मट की स्टडी है, नेट पे भी मौजूद है। आप लोग अगर चाहें तो आप सर्च करें, आपको मिल जाएगी कि बीपीए, ठीक है, बीपीए एडिंग प्लास्टिक्स जो हैं उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा हमारे कम्युनिटी में हो रहा है। ये मैं डेवलप्ड कंट्री की बात कर रही हूँ। डेवलप्ड कंट्री में तो इस पे ओवरकम हो गया था, इस पे काबू पा लिया गया था क्योंकि वो डेवलप्ड कंट्री है। हमारे डेवलपिंग स्टेट में एक कंपनी काम कर रही है मिल्क की भी। ये मैं जस्ट एक फॉर एग्जांपल आपसे बात कर रही हूँ कि उसके मुतालिक अभी डब्ल्यूएचओ या यूनिसेफ ने जो काम शुरू किया है कि वो कंपनी हमारे डेवलपिंग कंट्रीज के अंदर जो मिल्क प्रोवाइड कर रही है उसमें शुगर की बम्बार्डमेंट कर रही है। ऑन द अदर हैंड जो वो डेवलप्ड कंट्री को प्रोवाइड कर रही है उसमें शुगर नहीं बल्कि प्रोटीन लेवल हाई कर देते हैं। और मतलब अकॉर्डिंग टू द आरडीएज उसमें न्यूट्रिएंट्स को जो है वो अकॉर्डिंग टू आरडीएज रखते हैं। हमारे यहाँ पे डेवलपिंग कंट्रीज में अक्सर औकात हम इंसानों को इंसान नहीं समझा जाता, इसलिए हमने खुद अपनी मदद आपके तहत सारे काम करने होते हैं। अक्सर बच्चों को माएँ ये जो चूसनियाँ, टीदर्स, जो ये प्लास्टिक के जो निपल्स दे देती हैं, आपको अंदाज़ा भी है कि आप अपने बच्चों के ऊपर कितना ज़ुल्म कर रहे होते हैं। मैं पहले तो इन चीज़ों को एक्सप्लेन करती थी मदर्स को। मेरे 16 साल के कैरियर में मैंने अभी तक काउंसलिंग सेशंस ही लिए हैं मदर्स के, और मैं उन्हें यही समझाती हूँ कि जब इतनी बड़ी औरत बच्चे को नहीं सँभाल पा रही, तो ये 2 रुपए की चूसनी क्या सँभालेगी? आपको पता है, अब मैं जब बच्चों को देखती हूँ, जब माँओं को देखती हूँ कि उन्होंने बच्चों को काम एंड क्वाइट करने के लिए मुँह में चूसनियाँ दी हैं, तो लिटरली मुझे अफ़सोस होता है कि मेरी इतनी 16 साल की मेहनत जो है, वो पानी में मिल रही है। हम लोगों के ये बच्चे जो हैं, ये औलाद जो है, ये हमारा असासा है। जब हमारे माइंड में ये बात बैठ जाएगी ना, ये बच्चे हमारा असासा है, तो हमें समझ आएगी कि हम लोगों ने इनको कितने हेल्दी मीडियम से खुराक भी देनी है, कितने हेल्दी मीन्स को अपनाना है। अब मैं आती हूँ उस मेन कल्प्रिट की तरफ जिसके ऊपर मैं मेन वीडियो कर रही हूँ। वो है प्लास्टिक की बॉटल्स, प्लास्टिक के सूदर्स, प्लास्टिक के टीगर्स, प्लास्टिक के जितने भी आपके पैसिफायर्स हैं। उसके साथ-साथ आपके प्लास्टिक के बर्तन, जितना ये मेलामाइन का रोला है, ये कि बड़ा ही अच्छा प्लास्टिक है। 1912 में एक स्टडी हुई थी जिसमें डॉक्टर मड ने बिस्फेनॉल का ज़िक्र किया था। बिस्फेनॉल ए जो है, बीपीए, ये अक्सर आपने प्लास्टिक की बॉटल्स के ऊपर देखा होगा कि उन्होंने उसपे मेंशन किया होता है कि ये बीपीए फ्री बॉटल्स हैं। बीपीए एक केमिकल है जो बॉटल को या प्लास्टिक के कंटेनर को हार्डन करने के काम आता है। उसका जो इफेक्ट आपके बॉडी के सेल्स के ऊपर ये होता था कि ये आपके कैंसरस सेल, क्योंकि आपके बैड सेल्स एंड गुड सेल्स आपके बॉडी के अंदर होते हैं, ये आपके बैड सेल्स या कैंसरस सेल को ऑक्सीडेटिव रिएक्शन प्रोवाइड करता था, यानी ऑक्सीजन प्रोवाइड करता था, और उसको फलने फूलने में एक मीडियम देता था, एक फेवरेबल मीडियम, कि वो फले फूले और एक गदूद या कैंसर या एक ट्यूमर की शक्ल इख्तियार करे। तब इस पर एक रिसर्च हुई और इसको बैन करार दे दिया गया, और इन्होंने कहा कि जी प्लास्टिक में ये इसको हार्डन करने के लिए इस केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। फिर 1920 में एक और स्टडी कंडक्ट हुई जो रिलीज हुई 1920 के अंदर। कंडक्ट तो पहले हुई होगी लेकिन रिलीज 1920 में हुई, और उसमें बताया गया कि पॉलीप्रोपाइलीन एक केमिकल है जो कि प्लास्टिक के अंदर जो माइक्रो प्लास्टिक कंसिडर किया जाता है, और जो कि हीटन अप करने से ये माइक्रो पार्टिकल्स आपके खुराक में शामिल हो जाते हैं और आपके बॉडी के अंदर आपके एंडोक्राइन सिस्टम को, यानी आपके हार्मोनल प्रोफाइल को इम्बैलेंस करते हैं। आपने देखा होगा कि हमारी कम्युनिटी में ऑटिज्म, एडीएचडी बहुत ज़्यादा कॉमन है, इनफर्टिलिटी बहुत ज़्यादा फीमेल्स में कॉमन है, ये जो पीसीओएस बहुत ज़्यादा कॉमन है,
تو ہم اس کو کوریلیٹ کر دیتے ہیں خوراکوں کے ساتھ. جبکہ میں نے ایک ویڈیو کی تھی، جب چکن پر ایک ویڈیو مجھے کرنی پڑی تھی کہ بہت زیادہ ایک ٹرینڈ چلا تھا کہ جی یہ جو برائلرز ہیں یہ کارسینوجینک بھی ہیں، آن دا ادر ہینڈ یہ انفرٹیلٹی کاز کرتے ہیں. ان کو ایسا ہارمون انجیکٹ، کسی بھی قسم کا آپ کا جو ہارمون انجیکٹ ہو بھی جائے تو وہ ہارمون آپ کے ایک خاص ٹیمپریچر پہ کوکنگ میتھڈز کے ساتھ وہ ڈی نیچر ہو جاتے ہیں اور وہ آپ کی باڈی کو ایڈورسلی افیکٹ نہیں کرتے. لیکن یہ جو پلاسٹک، جو مائکرو پلاسٹک ہوتے ہیں، یہ ہیٹن اپ کرنے سے، آپ پلاسٹک کو جب ہیٹ کرتے ہیں، مائکرو ویو کرتے ہیں، یا آپ اس میں گرم خوراک بنا کر اس کو گرم آپ پلاسٹک کے برتن میں ڈالتے ہیں، یا گرم دودھ آپ ڈالتے ہیں، یا آپ جو بچوں کے فیڈرز بناتے ہیں، دودھ بناتے ہیں اور اس کو جو آپ شیک کرتے ہیں، اس سے بھی جو مائکرو پلاسٹکس ہیں وہ آپ کے خوراک میں شامل ہو کے بچوں کے گٹ کو ڈسٹرب کرتے ہیں، آپ کے بچوں کی گٹ کی لائننگ کو خراب کرتے ہیں، آپ کے بچوں میں اینڈوکرائن سسٹم کو خراب کرتے ہیں، آپ کے ہارمونل پروفائل کو امبیلنس کرتے ہیں، آپ کے کڈنی کو اوور لوڈ کرتے ہیں، آپ کے کارڈک سسٹم کو، آپ کے لیور کے سسٹم کو، کیونکہ جو بھی خوراک آپ لیتے ہیں وہ پہلے جا کے آپ کے لیور میں یا جگر میں سٹور ہوتی ہے، تو وہ مائکرو پارٹیکلز آپ کے لیور میں جا کے آپ کے لیور کے سیلز کو ڈیمیج کرتے ہیں. تو مین کلپریٹ کو پکڑیں. آپ کی جو بچوں کو چوسنیاں جو اکثر پیرنٹس دے رہے ہوتے ہیں کہ خاموش ہو جائیں، وہ فار دا ٹائم بینگ تو آپ بچے کو خاموش کروا دیتے ہیں، لیکن ان دا لانگ رن جو آپ اس کی لائف کو تھریٹن کرتے ہیں، اس چیز کو آپ لوگ، ایک کمپین چلی تھی کہ پولیتھین بیگس کو اپنی لائف سے نکالیں، کیونکہ نہ تو یہ ڈیگریڈ ہوتے ہیں. آپ یہ مجھے بتائیں کہ جب آپ کو ایک چیز بتائی گئی ہے کہ یہ پولیتھین بیگز، یہ پلاسٹک بوٹلز، یہ چیزیں مٹی بھی اپنے اندر اس کو ڈیکمپوز نہیں کرتی، تو ہاؤ کین اٹ بی پاسبل کہ آپ کا جسم اس کو ڈیکمپوز کرے یا آپ کا جسم اس کو یوٹیلائز کرے، اس کو ایکسکریٹ آؤٹ کرے؟ ڈیفینیٹلی جب یہ مٹی کو خراب کرتے ہیں، جب یہ آپ کے سراؤنڈنگ کو، آپ کے ایٹماسفیئر کو خراب کرتے ہیں، جب یہ گلوبل وارمنگ کاز کرتے ہیں، یہ پلیوشن کا باعث بنتے ہیں، تو یہ آپ کے جسم کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے؟ کبھی آپ اس چیز پر سوچیں کہ آپ کے جسم کو کتنا تباہ کرتے ہوں گے؟ یا آپ کے باڈی کے سیلز کو نیکروٹائز کرتے ہیں، یا آپ کے باڈی کے سیل کو ڈیڈ کرتے ہیں. خدا را میں آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ اپنی زندگی سے، اپنے بچوں کی زندگی سے اس پلاسٹک بوٹل کو نکال باہر پھینکیں. یہ جو فیڈنگ بوٹلز ہیں اگر آپ دیتے تو اسٹین لیس اسٹیل از اے ویری گڈ آپشن کہ آپ بچوں کو اسٹین لیس اسٹیل کے برتنوں میں دیں. اگر آپ کو اس چیز کا ڈر ہے کہ شیشے کی چیز توڑ دیتے ہیں، بون کی چیز توڑ دیتے ہیں بچے، تو آپ کے پاس اسٹین لیس اسٹیل از اے ویری گڈ آپشن. ٹھیک ہے، کاپر کے برتنوں میں آپ بچوں کو کھانا دیں. کاپر ایک واحد ایسا برتن ہے جس میں آپ بچے کو کھانا دیں گے تو کاپر از اے ٹریس ایلیمنٹ، اٹس اے مائکرو نیوٹرینٹ. یہ آپ کی اس کی ایبزارپشن، یہ کھانے میں شامل ہوتا ہے اور اس کی ایبزارپشن آپ کے اندر فردر انہینس ہوتی ہے. اکثر لوگ کہتے ہیں کاپر واحد ایک ایسا ایلیمنٹ ہے، ایک ایسا نیوٹرینٹ ہے جو سبکوٹینیس آپ کے اسکن سے ایبزارب ہوتا ہے. تو کاپر کے برتنوں میں کھانا کھائیں، آپ اسٹین لیس اسٹیل کے برتنوں میں کھانا کھائیں، آپ شیشے کے برتنوں کو پریفر کریں. آپ پلاسٹک کی بوٹلز، پلاسٹک کے فیڈر، پلاسٹک کے پیسیفائرز، پلاسٹک کی چوسنیز، ان کو آپ اپنی زندگیوں سے نکال دیں. یہ ریسرچ جو میں نے آپ سے اپنے ویڈیو کے سٹارٹ میں شیئر کی تھی، یہ تھی ڈیولپڈ کنٹری کی ریسرچ. وہ یوں اپنی زندگیوں سے ایڈورس چیزوں کو نکالتے ہیں. ہماری ڈیولپنگ کنٹری میں ابھی ریسنٹلی ایک، آپ دیکھ بھی رہے ہوں گے خبروں میں بھی یہ چیز بہت ہائی لائٹ کی جا رہی ہے، ایک کمپنی ہے جو کہ کچھ سنتھیٹک ڈائٹس پرووائڈ کر رہے ہیں، اور وہ سنتھیٹک جو ویننگ ڈائٹس ہیں، بچوں کی جو کمپلیمنٹری ڈائٹ ہے انفنٹس کی، اس کے اندر شوگر کا لیول ڈیولپنگ کنٹری میں اسکائی ہائی ہے اور ڈیولپڈ کنٹری میں شوگر جو ہے وہ بالکل نل ہے. اسی سے آپ اندازہ لگائیں کہ ہم نے اپنے بارے میں خود سوچنا ہے. ہمارے لیے کوئی بھی آ کر نہیں سوچے گا، کیونکہ یہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہماری جو سنتھیٹک پروڈکٹس میں بھی خوراکوں میں جو فاسد مادوں ہیں، ان فاسد مادوں کا استعمال بند نہیں کر رہے. ان کو یہ لگتا ہے کہ ہم لوگ لکڑ ہضم پتھر ہضم ہے، تو ڈیولپنگ کنٹریز میں اگر ہم لوگوں کو یہ کھلائیں گے تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. آپ لوگ خود دیکھیں اپنے بچوں کو، ہر گھر میں ایک ADHD، ایک آٹسٹک بچہ پایا جاتا ہے. ہر گھر کے اندر آپ کے انفرٹیلٹی پیوبرٹی میں بچیوں میں پائی جاتی ہے. ہر گھر میں ایک نہ ایک بچی PCO ہے. تو خدا را اپنی زندگی میں سے یہ مین کلپریٹ جو پلاسٹک ہے
इसको निकाल बाहर फेंकें। आप कोशिश करें कि अपने बच्चों की फीडिंग मेथड्स में स्टेनलेस स्टील का इस्तेमाल ज़्यादा करें। आप अपने बच्चों के लिए ग्लास के जो बर्तन हैं वो यूज़ करें। आप अपने बच्चों के लिए कॉपर के बर्तनों का इस्तेमाल करें। इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल करें और वीडियो के आखिर में मैं एक अच्छी बात ज़रूर करना चाहूँगी और अब मैं अपनी हर वीडियो के एंड पे एक अच्छी बात ज़रूर आप लोगों के साथ किया करूँगी और वो ये है कि कोशिश करें आपकी पर्सनैलिटी से कम तकलीफ़ हो। अपनी पर्सनैलिटी को ऐसा बनाएँ कि जो दूसरों के लिए मददगार साबित हो। इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अपना बहुत ज़्यादा ख़्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।